नाम? जी हुजूर पटनी हल्के से हैं। ठीक है, शुरू कराएं। अस्सलाम वालेकुम हुजूर। वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम हुजूर। मेरी माम का नाम आंसर रहमान है, मेरा नाम मनार मान है, मेरे पापा का नाम कलीम कुछ नहीं रहमान पता है। लग मैं रहा आपसे मुझे क्या कह रहे ये सवाल करना चाहती हूँ, क्या मैं घर में बैठे बैठे कार्टून देख सकती हूँ? वो बताएं क्या कहती है? वो कहती क्या मैं घर में पेट रख सकती हूँ? प्रेस? पेट जैसे बिल्ली या हाँ हाँ, हाँ जी क्या हुजूर क्या मैं कार्टून देख सकती हूँ? कार्टून देख सकती सकती हूँ जी हुजूर। देख सकती हो। अस्सलाम वालेकुम हुजूर। वालेकुम सलाम। मेरा नाम प्रिया मुबशर है, मैं पटनी जमात से आई हूँ। मेरा सवाल है, अगर एक अंग्रेज़ लड़की हमको अपने घर आने की दावत दे तो क्या हमको जाना चाहिए? बेशक जाएं, शौक से उसको तबलीग भी करें, उसको अपने घर भी बुलाएं, फिर हैं खातर बातर करें, इस तरह तबलीग होगी। अस्सलाम वालेकुम तुम दोनों बहनें हो? जी। किस तरह पता लगा मुझे? हैं? नहीं, आँखों से। आँखें तुम दोनों की एक तरह की हैं। अस्सलाम वालेकुम हुजूर। मेरा नाम आसमा बशर है, मैं पटनी जमात से आई हूँ। हुजूर मेरा सवाल है, ज़ुनूबिया नाम का क्या मायना है और ये नाम रखना चाहिए? क्या जुनूबिया का क्या माने जुनूबिया नाम के? जुनूबिया? जी, और क्या ये नाम रखना चाहिए? नाम तो ज़रूर रखें, बेशक अच्छे नाम है। जुनूबिया का नाम माना मुझे इस वक्त याद नहीं। फ़ायदा तुम्हें याद है? हैं? जम्ब तो नहीं हो सकता। हाँ, पता नहीं क्या है फिर। अस्सलाम वालेकुम फौजी आ गई? हाँ। मेरा नाम कोमल नवाज है, मेरे अब्बू का नाम मोहम्मद नवाज है। मेरा सवाल है, हुजूर कुछ लोग घरों में पेट्स रखते हैं, हाँ कुछ लोग घरों में पेट्स रखते हैं, ठीक है। तो क्या इन लोगों की सेहत के लिए अच्छा हो सकता है? क्या उसके लिए, सेहत के लिए? घरों में पेट्स रखने से क्या होता है बताएं? अगर आपको नजर नहीं आता आप कुत्ता रख सकते हैं। क्या? हुजूर उनके बाल भी निकलते हैं ना पेट्स के। हाँ, बाज़ पेट्स जो हैं उनसे एलर्जी हो जाती है लोगों को। मसलन बिल्ली के बाल जो हैं वो गिरने से बाज़ों को बड़ा सख्त है फीवर शुरू हो जाता है। तो हर पेट से नहीं ऐसा होता। अब तोता रखो तो उससे कुछ नहीं होता। अस्सलाम वालेकुम हुजूर। वालेकुम मेरा सलाम। नाम उस्मा नवाज है। क्या नाम है? उस्मा नवाज। क्या फादर क्रिसमस है या फादर क्रिसमस का क्या है? हुजूर वो कहना चाहती है कि क्या फादर क्रिसमस सच है या नहीं? फादर क्रिसमस बनाते हैं, सच है कि क्या मतलब? वैसे ही वाला है। हैं? कहती वैसे ही है कि फादर क्रिसमस सही है। वैसे ही बनाया हुआ है, मगर होता तो है ना, बनाया तो होता है इन लोगों ने एक फादर क्रिसमस। उससे जाके बच्चों के तोहफे उसके ऊपर टांग देते हैं, तो बच्चे उस फादर क्रिसमस से अपने अपने तोहफे ले लेते हैं। तोहफे तो ट्री से टांगते हैं, हैं? क्रिसमस ट्री से टांगते हैं ना तोहफे तो। क्रिसमस से फादर क्रिसमस है नहीं, जैसे? फादर क्रिसमस तो तोहफे लेके आता है। अच्छा, उससे भी टांगते हैं। अच्छा, हाँ, ठीक है। तोहफा लेके आया था। क्या क्या क्या? क्या देखा? तोहफा लेके आया था। उसके बाद में उसके बड़े वापस में था। कहती है कि मेरे लिए फादर क्रिसमस तोहफा लेके आया था। बड़े नहीं, टीचर के लिए। किसके लिए? टीचर के लिए। टीचर के लिए लेके आया था। अच्छा अच्छा, आगे सवाल। अस्सलाम वालेकुम हुजूर। मेरा नाम माहम जवेद है, मेरे अबू का नाम जवेद बशीर है। मेरा सवाल ये है, सलात तस्बीह की अहमियत और फजीलत क्या है? किसकी? सलाते तस्बीह
सलात तस्बीह की सलात तस्बीह की अहमियत और सलात फजीलत। तस्बीह तो कोई चीज़ नहीं है, ये बासी किताबों में लिखा हुआ है जो बाद के ज़माने की हैं, और जो पुरानी किताबें हैं असल बुखारी वगैरह उनमें नहीं है, तो मैं तो मानता नहीं था सलात तस्बीह को। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम। मेरा तुम फिर आ नाम- गई हो आज, पिछली दफ़ा भी आई हुई थी। परमानेंट कहा था, वो कह रही थी क्या परमानेंट, इनको परमानेंट किया हुआ है। किसने परमानेंट किया हुआ है? वो कह रही थी कि अभी फायदा नहीं कहा। हैं? हाँ जी, फ़ायदा तो नहीं कर सकते परमानेंट किसी को। तुमने परमानेंट किया हुआ है इसको? आपकी अम्मी कह रही थी, ये कहती है मुझे ये कह रही थी इसकी अम्मी ने कहा था कि परमानेंट है। ये कहती है मुझे फ़ायदा ने परमानेंट कर नहीं, दिया। उसकी अम्मी ने। पूछती हूँ कि आओगी दोबारा, मैंने कहा था हाँ, फिर उसकी अम्मी ने यही समझाया कि वो परमानेंट है, तो उसकी अम्मी ने मुझे कहा था। उम्मीद का जी जी। गलत है। वैसे अब तुम बैठे रहो, आ गई हो, मगर आइंदा से परमानेंट नहीं हो। जी जिस क्लास में आना हो या तो उस हल्के की क्लास हो तो आया करो, वरना पूछ लिया करो, ठीक है? अच्छा आप बताओ। मैं वहाँ से आई हूँ। मेरा ये सवाल है, अल्लाह ताला ने जुमे वाला दिन मुबारक दिन क्यों चुना है? अल्लाह ताला ने जुम्मे वाले दिन मुबारक दिन क्यों चुना है? जुमे वाले दिन मुबारक जी जी। इसलिए कि जुमे के दिन बड़ी नमाज होती है। जैसे ईद मुबारक है, बहुत बड़ी नमाज होती है। जुमे के दिन भी आम जितने लोग आते हैं उससे बहुत ज़्यादा लोग इकट्ठे होते हैं, इसलिए उसको मुबारक कहा जाता है। जज़ाकल्लाह। चलिए जनाब, आपकी बारी। अस्सलाम वालेकुम ज़रा हुज़ूर। अपने हाँ बताएं, इधर से एक तरफ सिर करो। हाँ मेरा नाम बरीरा अहमद है। मेरा सवाल है कि अगर हम इन्हीं वजह तो नमाज में ना पढ़े तो हमारी नमाज हो जाती है? अगर हम इन्हीं वजह तो नमाज में ना पढ़े तो क्या हमारी नमाज हो जाती है हुज़ूर? नमाज तो हो जाती है, मगर इन्हीं वजह तो पढ़ना चाहिए, ये सुन्नत है। अस्सलाम वालेकुम हुज़ूर। वालेकुम वालिया। मेरा पहला सवाल ये है कि जन्नत माँ के पाँव के नीचे होती है, फिर बाप के पाँव के नीचे भी कुछ होता है? बाप के पाँव के नीचे जूती। और जन्नत भी हर माँ के पाँव के नीचे नहीं होती। बाज़ माएँ जो बुरी हों उनके पाँव के नीचे तो जहन्नम होती है, इसलिए जन्नत पाँव के नीचे से मुराद ये है। कई बातें मुराद हैं। एक तो ये है कि वो नेक माएँ जो अपने बच्चों की अच्छी तरबियत करें, उनकी अच्छी तरबियत की वजह से बच्चों को जन्नत मिल जाती है। दूसरे ये कि बच्चे जो माँ के पाँव के ग़ुलाम हों, उसकी खिदमत करने वाले हों माँ की, उनको जन्नत मिल जाती है। ज़ाकल्लाह हुज़ूर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू हुज़ूर। वालेकुम सलाम। मेरा नाम है गुलनूर अहमद। मेरा अब्बू का नाम है मसील अहमद। मेरा पहला सवाल है। आप चीनी हैं? नहीं चीनी खून है आप में? नहीं आपकी शक्ल से लग रहा है। नहीं, मैं कज़ाकिस्तान से आई हूँ। हैं? कज़ाकिस्तान से आई हूँ। कहाँ से? काजाकिस्तान। वो एक ही बात हो, वो रशिया से। काजाकिस्तान के मिलते हैं लोग इस चीज़ से। हाँ, और तो मेरे- आप उर्दू थोड़ी अच्छी बोल रही हैं। पैदा कहाँ हुई थी? कज़ाकिस्तान से पहले काजाकिस्तान में? और उसके बावजूद बड़ी अच्छी उर्दू आ गई है आपको। नहीं, मैंने पाकिस्तान जाई थी 2 पाकिस्तान months। रह कर सीखी है 2 महीने में हुज़ूर। सिर्फ जी 2 महीने में सीख ली है। जी। जी बड़ी ज़हीन बच्ची हैं आप। हैं? शाकला। मेरा पहला सवाल है कि क्या हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने बच्चों को कभी किसी शरारत करने पर किसी किस्मत की कोई सज़ा दी है?
ہاں یہ سوال جو ہے بڑا اہم ہے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے غالباً ایک موقع پر سزا دی تھی جبکہ ان سے قرآن کریم گر گیا یا اس قسم کا واقعہ. اب یاد ہے تمہیں فائدہ؟ تایا جی تو حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے سزا بچے کو دی اپنے قرآن کریم کی. جی وہ مرزا شریف احمد کو شاید یا نظام بارک احمد ان دونوں میں سے کسی کو قرآن کریم گرانے سے یا وہ گر گیا تھا یا پھر اس طرح. اس قسم کا واقعہ ہے جو مجھے پورا یاد نہیں ہے، نہ میری بیٹی کو یاد ہے، مگر سزا دی ہے قرآن سے تعلق میں، یعنی قرآن کی ایک قسم کی غیر ارادی طور پر گستاخی ہو گئی تھی تو اس پر سزا دی ہے، ورنہ اپنے بچوں کو اب سزا نہیں دیا کرتے تھے. ایک دفعہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا قیمتی مسودہ تھا، کتاب لکھ رہے تھے، اس میں بہت سے قیمتی کاغذات ہاتھ سے لکھے ہوئے تھے. حضرت مرزا بشیر احمد صاحب، مرزا محمود احمد صاحب نے وہ جلا دیا. تو غصہ تو آنا چاہیے تھا، اس سے مار بھی پڑنی چاہیے تھی. تو آپ نے فرمایا کوئی بات نہیں، اللہ تعالیٰ اس سے بہتر لکھنے کی توفیق عطا فرمائے گا. السلام علیکم حضور. وعلیکم السلام. حضور یہ لجنہ ملاقات کو دیکھنے سے کوئی احمدی ہوا ہے؟ کس سے؟ یہ لجنہ ملاقات دیکھنے سے کوئی احمدی؟ میرے علم میں نہیں ہے. لجنہ کی ملاقات دیکھنے سے تو کوئی مجھے یاد نہیں، لیکن یہ ہے کہ سوال جواب کی مجلسوں سے کئی ہوئے ہیں اور مجھے خط بھی آتے ہیں. عرب مال، لقاء مال عرب کے ساتھ بھی بہت سے لوگ احمدی ہوئے ہیں. تو یہ جو آپ کے ساتھ کلاس ہے اس کا مجھے یاد نہیں کہ کوئی ہوا کہ نہیں. آپ نے ہونا تو ہو جائیں. حضور ان کی نظم بھی ہے. نظم بھی ہے؟ جی حضور. آواز اچھی ہے؟ جی حضور. اچھا جی سنائیں پھر نظم. زندگی بخش جام احمد ہے، زندگی بخش جام احمد ہے، کیا ہی پیارا یہ نام احمد ہے، زندگی بخش جام احمد ہے. لاکھوں انبیاء مگر بخدا، لاکھوں انبیاء مگر بخدا، سب سے بڑھ کر مقام احمد ہے، زندگی بخش جام احمد ہے. باغ احمد سے ہم نے پھل کھایا، باغ احمد سے ہم نے پھل کھایا، میرا بستاں کلام احمد ہے، زندگی بخش جام احمد ہے. ابن مریم کے ذکر کو چھوڑو، ابن مریم کے ذکر کو چھوڑو، اس سے بہتر غلام احمد ہے، زندگی بخش جام احمد ہے،
زندگی بخش جامعہ احمد ہے. جزاکم اللہ. اچھی آواز ہے. اور حضور میرا نام صباح النصر ہے اور میرے ابو کا نام بشارت احمد ہے. جی حضور میرا سوال یہ ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو خود حج کرنے کا موقع نہیں ملا، کیا کسی اور نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی جگہ حج بدل کی ہے؟ حضرت مسیح علیہ السلام کی جگہ کسی اور نے حج بدل تو نہیں کیا، لیکن حج پر حضرت کیا نام تھا ان کا، پیر صاحب، ہاں منظور محمد نہیں، ان کے والد نے جب حج کیا تو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا ایک پیغام پڑھ کے سنایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام. وہ بہت ہی دردناک پیغام ہے. ایسا پیغام تھا کہ وہ سارے ساتھ روتے جاتے تھے. تو وہ بدل ہے آپ کا حج. اس سے زیادہ آپ کو حج بدل کے موقع نہیں ملا کسی کو. السلام علیکم حضور، میرا وعلیکم نام السلام. فتیلہ ہے، میرے ابو کا نام طاہر احمد ہے. حضور میرا طاہر احمد. طاہر احمد. اچھا. میرا پہلا سوال ہے، قرآن کریم میں برہا، ابلیس و شیطان کا ذکر الگ الگ آیا ہے. حضور ابلیس و شیطان میں کیا فرق ہے؟ ابلیس اور شیطان، ابلیس تو اس شخص کو کہتے ہیں جو اپنے اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس ہو چکا ہو. اور ہر نبی کے زمانے میں مختلف ابلیس ہوتے ہیں. اور شیطان تو ایک ایسی چیز ہے جو ہر انسان کی رگوں میں دوڑتا پھرتا ہے. تمہاری رگوں میں بھی ہے، میری رگوں میں بھی ہے. ہر جگہ شیطان موجود ہے اور وہ برائی کا حکم دیتا ہے. اب جب بھی تم کوئی کام کرنا چاہو تو فیصلہ کرتے وقت دو خیالات آتے ہیں، ایک اچھا ایک برا. نماز پہ اٹھنا ہو تو چلو کوئی بات نہیں، ذرا تھوڑی دیر اور سو جاتی ہوں. لیکن دوسرا جو ہے ضمیر انسان کا، جس کو فرشتہ کہتے ہیں، جس کو ہم، وہ کہتا ہے نہیں ابھی اٹھو پہلے نماز پڑھو. تو شیطان تو رگوں میں بھی دوڑتا پھرتا ہے. جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات صحابہ کے سامنے بیان فرمائی تو صحابہ میں سے کسی نے پوچھا کہ یا رسول اللہ آپ کی رگوں میں بھی شیطان؟ آپ نے کہا ہاں، مگر میرا شیطان مسلمان ہو چکا ہے، مجھے برائی کا حکم نہیں دیتا، بلکہ اچھی باتوں کا حکم ہی دیتا ہے. چلیے جناب. السلام علیکم حضور. اچھی آواز والی ہے. حضور میرا سوال ہے، سورہ ناصرات میں آتا ہے، میں ان ہستیوں کو شہادت کے طور پر پیش کرتا ہوں جو پوری توجہ سے علوم دینیہ کو کھینچتی ہیں. حضور میرا سوال ہے کہ علوم دینیہ کو کھینچنے سے، والنازعات علوم دینیہ، سورہ ناصرات کی ایک آیت ہے جس کا ترجمہ ہے، کس نے کیا ہوا ترجمہ؟ حضور میں قرآن دیکھ کے آؤں گی کہ کس کا ہے ترجمہ. نہیں، والنازعات کا جو ترجمہ میں کرتا ہوں وہ آبدوز کشتیاں ہیں. والنازعات نزن والناشطات نشطن، وہ جو ڈوب کر اوپر سے کشتیوں کو کھینچ لیتی ہیں، اور یہ آبدوز کشتیوں کی پیشگوئی تھی. ٹھیک ہے، تو یہ نظم بھی اسی کشتیوں سے تعلق رکھتی ہے. نہیں حضور، کون سی ہے؟ حضور بیت اللہ علیم صاحب کی ہے، سائے میں تیرے دھوپ نہائے بسد نیاز. کیا؟ سائے میں تیرے دھوپ نہائے بسد بسد نیاز. نیاز. اچھا سناؤ پھر. سائے میں تیرے دھوپ نہائے بسد نیاز، اے چھاؤں چھاؤں شخص تیری عمر ہو دراز، اے چھاؤں چھاؤں شخص
دیوانے تیرے ہم کے ہوا تو خدا کا ناز، اے چھاؤں چھاؤں شخص تیری عمر ہو دراز، کیوں کر کھلے خدا جو نہ دیکھو وہ آدمی، کیوں کر کھلے خدا جو نہ دیکھو وہ آدمی، سجدہ کرے زمین پہ تو ہو عرش پر نماز، اے چھاؤں چھاؤں شخص تیری عمر ہو دراز، آیا زباں پہ اس میں گرامی کے بس ادھر، آیا زباں پہ اس میں گرامی کے بس ادھر، پورنم ہوئی وہ آنکھ وہ سینہ ہوا گداز، اے چھاؤں چھاؤں شخص تیری عمر ہو دراز، اے چھاؤں چھاؤں شخص تیری عمر ہو دراز۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ حضور میرا سوال یہ ہے کہ ایک عام احمدی اور ایک موسی شخص میں کیا فرق ہے؟ ایک عام آدمی اور ایک ایک موسی، ہاں جی، موسی قربانی میں زیادہ آگے ہوتا ہے، وہ اپنے مال کا کم سے کم 1/10 خدا کے خاطر وقف کر دیتا ہے، اور یہ وصیت کرتا ہے کہ میرے مرنے کے بعد بھی جو میری جائیداد ہو اس کا 1/10 دے دیا جائے۔ لیکن ایسے بھی ہیں جنہوں نے 1/3 کی وصیت کی ہوئی ہے۔ عام جو چندہ ہے وہ تو 40واں حصہ ہے، کہاں 40واں حصہ اور کہاں 1/3، تو وہ اخلاص میں اتنا بڑھتے ہیں کہ خدا کی خاطر بہت مال تک دے دیتے ہیں، اور اس کے علاوہ دوسرے چندوں میں بھی بڑھ بڑھ کے حصہ لیتے ہیں۔ پھر وصیت کی شرطوں میں نیکی کی شرطیں بھی ہیں بعض، وہ ساری باتیں پائی جانی چاہیے، تو وصیت کرنا بڑا مشکل کام ہے، مگر بہرحال اللہ توفیق دے تو کر لیتے ہیں لوگ۔ حضور اگر کوئی شخص کیا کہ حضور کے خیال میں کون سی عمر میں وصیت کرنی چاہیے؟ میرے خیال میں تو بلوغت میں کرنی چاہیے، ہم نے تو وصیت بلوغت سے پہلے کی تھی لیکن دوبارہ دہرائی تھی، وہ بالغ ہونے کے بعد اس کو پکا کیا تھا۔ جزاک اللہ۔ آپ نے کہا تھا کہ عام چندہ جو ہے وہ 40واں حصہ، وہ تو زکوٰۃ کی اس میں اپنے نظریے سے کہا ہے نا، 16واں حصہ چندہ، 16واں حصہ ورنہ ہاں چندہ تو 16واں حصہ، ٹھیک کہتی ہو۔ السلام علیکم حضور۔ وعلیکم السلام۔ میرا نام فضانہ احمد ہے اور میرے پاپا کا نام طاہر احمد ہے، اور میرا سوال ہے قرآن کریم میں بنی اسرائیل کا بار بار ذکر آتا ہے، حضور بنی اسرائیل کی ابتدا کس نبی سے ہوئی؟ بنی اسرائیل کا کیا ہوا ہے؟ ذکر تو بار بار آتا ہے، مگر بنی اسرائیل کی ابتدا کس نبی سے ہوئی؟ حضرت اسرائیل سے،
حضرت ابراہیم کے ایک بیٹے کا نام اسرائیل تھا اور یعقوب نام تھا ان کا. نہیں یعقوب نہیں, اسماعیل اس کے بیٹے کیا؟ حضرت ابراہیم کے. حضرت ابراہیم کے تو حضرت یعقوب اور حضرت اسماعیل تھے. حضرت یعقوب تھے نا. حضرت یعقوب کے یعقوب نے ایک اور تھے. نہیں, حضرت اسحاق اور حضرت اسماعیل تھے. ہاں اسحاق تھے. حضرت اسحاق کو اسرائیل بھی کہا جاتا ہے. تو حضرت اسحاق کی اولاد جو ہے وہ ساری بنی اسرائیل کہلاتی ہے. السلام علیکم حضور. وعلیکم السلام. حضور, بعض لوگ بسم اللہ کے بجائے 786 لکھتے ہیں, اگر یہ ٹھیک ہے؟ یہ بری بات ہے. بسم اللہ سیدھی طرح لکھنا چاہیے. 786 فضول بات ہے. جزاک اللہ. السلام علیکم حضور. وعلیکم السلام. میرا نام سبیہ بٹی ہے اور میرے ابو کا نام نسیم احمد بٹی ہے, اور میرا پہلا سوال ہے. سورہ البقرہ آیت 178 کا ترجمہ ہے, اپنے مال کو گردنوں کو آزاد کرنے کی خاطر خرچ کرو. حضور, اس سے کیا مراد ہے؟ اپنے مال کو گردنوں کو آزاد کرنے کی خاطر خرچ کرو. گردنوں کو آزاد کرنے سے مراد یہ ہے کہ غلاموں کو آزاد کراؤ. تو جس زمانے میں غلام ہوتے تھے اس زمانے میں غلاموں کی آزادی مراد ہے, لیکن اس زمانے میں جو غلام قومیں ہیں وہ مراد ہے. یہاں افریقن اور دوسری غریب قومیں جو غلام بنا لی گئی ہیں ان کو آزاد کرنے کے لیے تم اپنا مال خرچ کرو. السلام علیکم حضور. وعلیکم السلام. میرا نام رملہ شاہ ہے. کیا ہے؟ رملہ شاہ. رملہ شاہ. جی. اچھا. میرے والد کا نام مبارک شاہ ہے اور میری امی کا نام ناصرہ شاہ, اور میں پٹنی جماعت سے ہوں. میں جانتا ہوں فیملی کو. حضور, میرا پہلا سوال ہے کہ جب بری خواب آتی ہے تو ہم صدقہ دیتے ہیں. کیا صدقہ دیتے ہیں؟ جی. تو جب اچھی خواب آئے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اچھی خواب آئے تو پلاؤ کھانا چاہیے. اچھی خواب پہ بھی خوشی میں غریبوں کی خدمت کر لو تو کوئی حرج نہیں ہے. خواب اچھی آئی ہے تو اس کے نذرانے کے طور پر کچھ دے دو غریب کو. وہ صدقہ تو نہیں ہوگا لیکن وہ اپنی خوشی میں اس کو شریک کرنے والی بات ہے. جس طرح بچہ ہو تو مٹھائی دیتے ہیں. السلام علیکم حضور, میرا نام نقاشہ احمد ہے اور میں پٹنی جماعت سے ہوں. میرا پہلا سوال یہ ہے کہ پھول, سبزہ اور قدرتی مناظر انسان کو ایک خاص قسم کی خوشی اور تازگی دیتے ہیں. کیا ان کا ہماری زندگی اور صحت پر بھی کوئی اثر ہوتا ہے؟ لازماً. اچھے مناظر کا انسان پر, صحت پر بہت اچھا اثر پڑتا ہے. سبزہ تو ایک ایسا رنگ ہے جس سے بہتر رنگ گھاس باس کا سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا, درختوں وغیرہ کا, کیونکہ سبزے میں آنکھ کو فوکس نہیں کرنا پڑتا. آنکھ کا فوکس خود بخود سبزے کے مطابق ہوتا ہے, اس لیے آنکھ پر کوئی زور نہیں پڑتا. ہر دوسرے رنگ میں آنکھ کو کچھ نہ کچھ اپنے آپ کو سکیڑنا یا پھیلانا پڑتا ہے, لیکن سبزے میں نہیں. تو سبزہ آنکھوں کی تراوت ہے. اور خوش منظر تو جنت میں بھی خوش منظر ہوں گے نا. خوش منظر اللہ تعالیٰ کی یاد دلاتے ہیں. حضرت مسیح علیہ السلام سے یہاں تک لکھتے ہیں کہ چشم مست ہر حسین ہر دم دکھاتی ہے تجھے, ہاتھ ہے تیری طرف ہر گیسوئے خمدار کا. خوش منظر تو الگ رہا, ہر حسین آنکھ ہمیں ہر دم تیری طرف تو دکھاتی ہے, اور گیسوئے خمدار جو ہیں ان کا اشارہ بھی تیری طرف ہے. چلیے جی فرینہ قریشی صاحبہ. حضور, کشفی نظارہ کسی اور کی موجودگی میں آ سکتا ہے اور وہ دوسرے انسان کو کچھ نظر آتا ہے یا محسوس ہوتا ہے؟ دوسرے انسان کو نظر نہیں آ سکتا,
سوائے بعض خاص حالتوں کے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کشفی طور پر حضرت جبرائیل کو دیکھا تو باقی صحابہ نے بھی دیکھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ بعض کشف جو ہیں وہ اس میں دوسرے شریک ہو جاتے ہیں، لیکن یہ خاص بات ہے. عام طور پر جس انسان کو کشف ہو صرف اسی کو دکھائی دے رہا ہوتا ہے، دوسروں کو کچھ نہیں پتہ چلتا. ٹھیک ہے. ایک قسم کا خواب والا حال ہے. تمہیں خواب آ رہی ہو تو ساتھ ثاقب کو بھی تو خواب نہیں نہ آتی وہ. چلیں جی، یہ کون بچی ہے؟ یہ میری بچی ہے. السلام علیکم حضور. وعلیکم السلام. میرا نام لذیذہ احمد ہے. میں رشیا قزاقستان سے آیا ہوں. کیا؟ رشیا سے آئی ہیں؟ جی حضور. ماشاء اللہ. آپ نے بھی اردو سیکھ لی ہے؟ جی. میرا ہسبینڈ کراچی سے. آپ کا خاوند کراچی سے ہیں. اردو بولتے ہیں. قازقستان کے ہیں؟ کراچی سے. جی. کراچی سے ہیں. کراچی سے. اچھا، تو گھر میں اردو بولی جاتی ہے اس لیے آپ کو بھی آ گئی. جی. اچھا فرمائیے. آج 2 ایسی اردو دانے ہیں جنہوں نے حیران کر دیا. بتائیں. میری پہلا سوال ہے، قرآن کریم میں سب سے زیادہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذکر آتا ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ قرآن کریم میں کہاں کہاں ذکر آتا ہے اللہ تعالیٰ کا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا زیادہ ذکر آتا ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ حضرت موسیٰ کا بہت ذکر آتا ہے. جی. اس کی وجہ یہ ہے کہ حضرت موسیٰ غیر معمولی جلال کے نبی تھے اور بہت بڑی قوم اپنے پیچھے چھوڑی، اور موسوی قوم نے سب دنیا پر غالب آنا تھا، اس لیے حضرت موسیٰ کا بہت کثرت سے ذکر ملتا ہے. لیکن رسول اللہ علیہ وسلم کو مخاطب جتنی دفعہ کیا گیا ہے وہ اس پر غور کرو تو زیادہ دفعہ بنتی ہے. اے رسول یہ کر یہ کر یہ کر یہ کر. اس میں رسول اللہ علیہ وسلم مخاطب ہیں، نام تو نہیں لکھا ہوا لیکن خطاب رسول اللہ علیہ وسلم سے ہے. جزاک اللہ. چلیے جی فوزیہ شاہ السلام صاحب. علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضور کیا آپ کو اپنے فارم سے کوئی فروٹ بھیجا جاتا ہے؟ کیا؟ حضور کے فارم سے کوئی فروٹ بھیجا جاتا ہے حضور کے فارم سے؟ ہاں آم آتے ہیں. چاہیے؟ ہاں مل جائیں گے. جب آئیں گے آموں کا موسم، آم آئیں گے تو تمہیں بھی دوں گا. انگور؟ امرود بھی آتے ہیں. امرود بھی ہمارے فارم کے بہت اچھے ہیں. ہم جب گئے تھے احمد نگر تو وہاں پر کھجوروں کے اوپر تھیلیاں چڑھائی ہوئی تھیں کہ وہ آپ کے لیے انہوں نے رکھے ہوئے تھے. ہاں کھجور بھی لگے ہوئے ہیں وہاں. ٹھیک ہے. السلام علیکم حضور. وعلیکم السلام. میرا سوال ہے کہ اگر رمضان کے پہلے آپ کا نام کیا ہے؟ مریم. ہاں. اگر رمضان کے پہلے 2 عشروں میں کسی کے کچھ روزے رہ جائیں تو کیا وہ پھر بھی اعتکاف میں بیٹھ سکتا ہے؟ اگر پہلے روزے رہ جائیں کسی وجہ سے جی اعتکاف بیٹھ سکتا ہے، کوئی منع نہیں. جزاک اللہ. السلام علیکم حضور. میرا نام ہے سعدیہ اور میں امت النسیم شری اور میج خلیل احمد کی بیٹی ہوں. حضور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے صحابہ رضوان علیہم کو بہت علم سکھایا، تو کیا آپ نے کبھی کوئی کلاس یا سوال و جواب کی محفل بھی لگائی؟ سوال و جواب کی محفل ویسے تو نہیں لگائی، لیکن صحابہ کی عادت تھی کہ بہت سے مسائل حل کرانے کے لیے حضرت عائشہ صدیقہ کی خدمت میں حاضر ہو کر ان سے پوچھا کرتے تھے اور آپ اس کے جواب دیا کرتی تھیں. یہ واقعات بار بار ہوئے ہیں لیکن محفل کے طور پر نہیں. جزاک اللہ. یہ آپ کی جو بولی بہن ہے یہ ہے نا، اس کا سوال کیا ہے؟ میری بہن نے پوچھنا ہے کہ میں سن نہیں سکتی اور میرا قرآن شریف کا تلفظ ٹھیک نہیں ہے، تو کیا اس میں کوئی حرج تو نہیں؟ نہیں، مجبور ہے. قرآن کریم میں آتا ہے وَلَا عَلَى الْأَعْرَجِ حَرَجٌ، جو معذور لوگ ہیں ان پر کوئی حرج نہیں ہے، وہ اپنی توفیق کے مطابق جو بھی کرتے ہیں وہ کافی ہے. سمجھ گئی ہو؟
समझ गई है? नहीं, ये इंग्लिश लिप रीडिंग टैबलेट कीजिए, अच्छा, लेकिन उर्दू की नहीं। ठीक है, आगे। अस्सलाम वालेकुम हुजूर। वालेकुम सलाम। हुजूर, कुरान शरीफ में है कि मुफलिसी के डर से औलाद को मत कत्ल करो। हुजूर, सोमालिया और इथियोपिया में जो बच्चे भूख से मर रहे हैं उनके मुतालिक इस आयत की क्या तशरीह है? किस आयत की? सूरह अनाम में है कि मुफलिसी के डर से औलाद को मत कत्ल करो। ये किसी जगह बच्चे मरने का इसके साथ क्या ताल्लुक़ हुआ? कोई भी ताल्लुक़ नहीं। मुफलिस से डर से औलाद को कत्ल ना करो कि एक माना ये है कि इंसान इस गरज से बच्चे पैदा करने रोक ले कि बच्चे पैदा होंगे तो उनको रोटी कहाँ से दूंगा। ये दुरुस्त नहीं है। रिज़्क़ अल्लाह ताला के हाथ में है और वो रिज़्क़ का कफ़ील है। और अमर वाक़या भी ये है कि जब बच्चे ज़्यादा हों और गुर्बत हो तो वो कौमें फिर आखिर अमीर हो जा करती हैं, क्योंकि उनके बच्चे हिजरत करके अमीर मुल्कों में चले जाते हैं। बहुत सी कसरत के साथ पाकिस्तान और हिंदुस्तान के लोग ये अरब अमारात में गए हुए हैं, इंग्लिस्तान या अमेरिका चले जाते हैं, तो फिर जो अपने घर पैसे भेजते हैं तो उससे उनका गुजारा चल जाता है। दूसरे ज़्यादा बच्चे जो हैं वो काम में मदद देते हैं, यानी वो बेकार नहीं बैठते। छोटे छोटे बच्चे भी अपने माँ बाप की खिदमत करते हैं और उनकी वजह से उनका गुजारा अच्छा चल जाता है। तो बहरहाल खुदा ताला के देने के रास्ते बहुत से हैं, तो इस ख्याल से कि खुदा ताला का रिज़्क़ कम हो जाएगा, बच्चे पैदा करने बंद न करना। अस्सलाम वालेकुम हुज़ूर। वालेकुम सलाम। हुज़ूर, आपने एक क्लास में इरशाद फरमाया था कि किसी बच्चे को अडॉप्ट करने की सूरत में उसकी वल्दियत को छुपाकर अपना नाम बतौर वल्दियत के देना ठीक नहीं है। बिल्कुल ठीक है। इस बारे में मेरा सवाल ये है कि अगर किसी वजह से उस बच्चे की वल्दियत मालूम ना हो तो क्या ऐसी सूरत में भी पालने वाला अपना नाम बतौर वल्दियत के नहीं दे सकता? अपना नाम नहीं दे सकता, उसका जो भी अपना ज़ाती नाम है वही दे, वल्द ना लिखे कोई। ये नाजायज़ है कि अपना वालिद बन जाए या माँ बन जाए किसी की, लेकिन बच्चे को पालना एक तरह से जायज़ है कि कोई बच्चा किसी का लेके पाल ले, लेकिन उसे हकूक़ नहीं मिलते बच्चों वाले। ना वो विरसा पाता है, ना वो दूसरे अहकामात में महरम बन सकता है। ठीक है? और तुम्हारी नज़म भी होगी ज़रूर आज, है ना? हाँ, सुनाओ फिर। आज तुम्हें शिकस्त देनी है आसमा को। कभी इज़्न हो तो आशिक दरियार तक तो पहुँचे, दरियार तक तो पहुँचे। ये ज़रा सी एक निगारिश है, निगार तक तो पहुँचे, निगार तक तो पहुँचे। जो गुलाब के कटोरों में शराब नाब भर दे, जो गुलाब के कटोरों में शराब नाब भर दे, वो नसीम आह फूलों के निखार तक तो पहुँचे, कि निखार तक तो पहुँचे।
कुछ अजब नहीं कि कांटों को भी फूल फल अता हो, मेरी चाह की हलावत रगे खार तक तो पहुँचे, रगे खार तक तो पहुँचे। तेरी बेहिसाब बख्शिश की गली गली निदा दूं, तेरी बेहिसाब बख्शिश की गली गली निदा दूं, ये नवीद तेरे चाह कर गुनहगार तक तो पहुँचे, गुनहगार तक तो पहुँचे। ये खबर है गर्म यारब के सवार खोह दोमद, ये खबर है गर्म यारब के सवार खोह दोमद, करुणक ते जानी छावर मेरे दार तक तो पहुँचे, मेरे दार तक तो पहुँचे। वो जवान बर्क पाहे, वो जमीलो दिल रुबा है, वो जवान बर्क पाहे, वो जमीलो दिल रुबा है, मेरा नाला उसके कदमों के गुबार तक तो पहुँचे, कि गुबार तक तो पहुँचे। कभी इज़्न हो तो आशिक दरियार तक तो पहुँचे, दरियार तक तो पहुँचे। ये ज़रा सी एक निगारिश है, निगार तक तो पहुँचे, दरियार तक तो पहुँचे। जज़ाकल्लाह। क्यों जी, आज तो अस्मा से पीछे नहीं रही हैं? हाँ माशाअल्लाह। आगे कौन है? अस्सलाम वालेकुम हुज़ूर। हुज़ूर, क्या इविल स्पिरिट्स इंसान पर असर कर सकता है? क्या? इविल स्पिरिट कौन बोल रहा है? अफरीदा। हाँ, क्या क्या? मैंने पूछना था कि क्या इविल स्पिरिट्स इंसान पर असर कर सकता है? इविल स्पिरिट? नहीं, कोई चीज़ नहीं। कुछ नहीं। इविल स्पिरिट तो कोई चीज़ नहीं है, तो इंसान पर असर क्या करेगा? होती नहीं इविल स्पिरिट, ठीक है? मगर इविल नज़र होती है ज़रूर। अगर नज़र बद नज़र से देखो किसी को तो उस पर असर पड़ जाता है। अच्छा जी, और आगे? अस्सलाम वालेकुम हुज़ूर, मेरा नाम सादिका मरियम है और मेरे वालिद साहब का नाम मुबारक अहमद शाहिद है और मैं पटनी जमात से कहाँ से बोल रही हैं आप? हैं? अच्छा, हाँ। हुज़ूर, मेरा सवाल है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद जो खिलाफत जारी हुई, क्या ऐसी खिलाफत पहले किसी नबी की वफ़ात के बाद जारी हुई और कितना अरसा जारी रही? ये खिलाफत पहले भी जारी रही। कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाता है कमस्तखलफ़ल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, ये खिलाफत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जो जारी होगी ऐसी है जैसे इससे पहले लोगों
नबियों की खिलाफत हुई, तो हज़रत मूसा की भी खिलाफत हुई और हज़रत ईसा की भी खिलाफत हुई, और वो एक लंबे अरसे तक जारी रही है। और अस्सलामुअलैकुम हुज़ूर, मेरा नाम सबिया शाहिदा है और मेरे वालिद साहिब का नाम मुबारक अहमद शाहिद है। हुज़ूर, मेरा सवाल सूरह बकरा आयत 179 से है। तर्जुमा: ए वो लोगों जो ईमान लाए हो, तुम पर मकतूलों के बारे में बराबर का बदला लेना फ़र्ज़ किया गया है। हुज़ूर, मेरा सवाल है कि बराबर का बदला से क्या मुराद है? क्या कातिल को भी ऐसे ही कत्ल किया जाए जैसे उसने मकतूल को कत्ल किया था? ये तो डिपेंड करता है कि कैसे कत्ल किया था। अगर उसने बेईमाना तरीके पर कत्ल किया है तो उस तरीके पर नहीं करना चाहिए, लेकिन कत्ल का बदला कत्ल से इतना ही काफ़ी है। कत्ल अगर वो बुरी तरह करता है तो जो कत्ल करने वाले हैं वो तो शरीफ लोग हैं, वो बुरी तरह ना करें, वो ठीक तरह कत्ल करें। और कौन है आगे? अस्सलाम वालेकुम हुज़ूर, जी, मेरा नाम फरहत दलीप है और मेरे खामिन का नाम मिर्ज़ा लईक अहमद है और मैं रोहैम्पटन जमात से हूँ। किस जमात से? रोहैम्पटन, जी अच्छा, हुज़ूर। जी। मेरा सवाल है हुज़ूर कि क्या आपके इल्म में जमात ने कोई ऐसी किताब पब्लिश करवाई है जिसमें हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम तक तमाम मुजद्दिदीन का ज़िक्र मौजूद हो? तमाम मुजद्दिदीन का जमात की किसी किताब में इस तरह ज़िक्र तो नहीं मिलता, लेकिन मुख्तलिफ़ मज़ामीन की सूरत में मुजद्दिदीन का ज़िक्र मिलता है और सिलसिला वार नहीं मिलता। हुज़ूर, मेरा लिखी जा सकती है वैसे। क्या? ऐसी कोई किताब तहकीक करके लिखी जा सकती है? नहीं, लिखी हैं, बेशुमार किताबें लिखी हुई हैं, उसमें मुजद्दिदीन का ज़िक्र है। मुजद्दिदीन का तो सिलसिलावार ज़िक्र है, मगर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शुरू करके मुजद्दिदीन का ज़िक्र मसीह मौद तक ये इस तरह नहीं मिलता। अच्छा जी, और कौन है आगे? अस्सलाम वालेकुम हुज़ूर। अस्सलाम। हुज़ूर, मेरा सवाल यह है कि स्पेन में मुसलमानों की हुकूमत के ज़वाल की क्या वजह थी? मौलवी। स्पेन में मुसलमानों की हुकूमत का ज़वाल मौलवियों के उरूज की वजह से हुआ था। वहाँ जब मौलवियत कट्टर ऊपर आई तो उस वक्त मुसलमान ज़वाल पजीर हो गए। और अस्सलाम वालेकुम हुज़ूर। हुज़ूर, मेरा सवाल ये है कि कुरान शरीफ में सूरह मरियम में आया है, औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नल्लज़ीना आमनु व अमिलुस्सॉलिहाति सयजअलु लहुमुर रहमानु वुद्दा। यहाँ वुद्दा से क्या मुराद है और क्या ये वुद्दा वही है जो खुदा के नाम अल-वदूद में है? हाँ हाँ, वुद से मुराद मोहब्बत है, तो उनके दरमियान अल्लाह ताला मोहब्बत पैदा कर देगा। आगे। अस्सलाम वालेकुम हुज़ूर, मेरा नाम फौजिया है और मैं डॉक्टर वली शाह साहब की बेटी हूँ। वली शाह साहब की। जी, अस्सलाम वालेकुम। हुज़ूर, क्या औरतें पर्दा करते हुए इस्लाम के बारे में लेक्चर दे सकती हैं? क्या कर सकती हैं? औरतें पर्दे के अंदर इस्लाम के बारे लेक्चर दे सकती हैं। जज़ाकल्लाह हुज़ूर। तुमने देना है लेक्चर? अमेरिका में देना। अस्सलाम वालेकुम हुज़ूर। हुज़ूर, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु से हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु की बैत में कुछ ताख़ीर हुई और क्या बाकी खुलफ़ा की बैत करने में ताख़ीर हुई और अगर है तो क्यों? हज़रत अली ने ताख़ीर की? ताख़ीर हज़रत अबू बकर की बैत में? जी, कोई ताख़ीर नहीं की। ये आपको किसने बताया है? ये शिया कहते हैं कि हज़रत अली ने ताक़ीर की थी और वो मान नहीं रहे। शिया कहते हैं, लेकिन ये दुरुस्त नहीं है। हज़रत अली तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु के आशिक थे और आपके अहकाम पर पहले चलने वाले थे। और अस्सलाम वालेकुम हुज़ूर। अस्सलाम वालेकुम हिबा साहिबा। हुज़ूर, मेरा सवाल है कि आजकल पर्दे के लिए बने बनाए कोट और स्कार्फ मिलते हैं, तो उनके ऊपर मोती और सितारे भी लगे होते हैं हल्के से इस तरह, तो हम वो पहन सकते हैं या सिर्फ प्लेन पहन सकते हैं बुर्के?
अगर मोती और सितारे लगे हुए कोट पहनने हों तो मना तो नहीं है तुम औरतों के लिए, बेशक पहने, मगर बुरके पे मोती सितारे न लगाएं। बुरके पर मोती और सितारे लगाना ये जीनत वाली बात है, इसको मैं पसंद नहीं करता। मगर बुरका सादा हो, अंदर जितने मर्जी मोती सितारे लगाएं। शादी हो जानी है। अच्छा जी सर। आखिरी क्लास है आज? जी हजूर। ओह नज़म नज़म भी है? नहीं नहीं अब वक्त भी नहीं रहा। ठीक है जी। और कौन है इसके बाद? अस्सलाम वालेकुम हुजूर। अस्सलाम वालेकुम हुजूर। वालेकुम सलाम। हुजूर मेरा नाम आयशा नूर है और मेरा सवाल ये है कि क्या इस्लाम एक आलमी इक़्तिसादी निज़ाम पेश करता है? इक़्तिसादी निज़ाम? जी आलमी इक़्तिसादी निज़ाम। आलमी इक़्तिसादी निज़ाम, हाँ हाँ। हज़रत खलीफा मसीह सानी की किताब है इस्लाम का इक़्तिसादी निज़ाम, वो पढ़ो, उसमें सब लिखा हुआ है। और मेरा नाम ज़ुनूबिया अहमद है और मेरा सवाल है कि कुरान करीम में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का और उनके निशानात का बहुत ज़िक्र है जो अल्लाह ताला ने उनकी सच्चाई की खातिर उनकी कौम को बार बार दिखाए, फिर भी उनकी कौम ने उनका साथ क्यों नहीं दिया? ये क्यों कह दिया कि जाओ तुम और तुम्हारा खुदा खुद लड़ते फिरो? बदकिस्मती कौम की, और क्या। तभी तो अल्लाह बार बार फरमाता है सुम्मा क़सत क़ुलूबुहुम, फिर उनके दिल सख्त हो गए। तो यहूदियों के दिल सख्त इसलिए हुए हैं कि इतने निशान देखे और फिर बार बार नाफरमानी की है उन्होंने। हो गया पूरा? शुक्र है। इसलिए कह रहा हूँ, मैंने तो नमाज पढ़ ली है, आप लोगों ने जाके पढ़नी है। हाँ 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 है। कौन? एक बेटी रह गई है, एक और भी रह गई है, वो अगले हफ्ते करते हैं सर। हाँ बताएं। अस्सलाम वालेकुम हुजूर। अगर लोग हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के खिलाफ बदज़ुबानी करते हैं तो हम क्या फिर भी इनको तबलीग कर सकते हैं? बदजुबानी के जवाब में बदजुबानी नहीं करनी चाहिए। जज़ाकल्लाह। एक दफ़ा सिर्फ हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के ज़माने का वाक़या है कि सरदार साहब अब्दुल लतीफ़ साहब शहीद के ज़माने बैठे हुए थे खिदमत में, तो किसी ने आके बदतमीज़ी सी बात की, तो उनको बहुत जोश आ गया। तो हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, देखें बदज़ुबानी के जवाब में जोश नहीं दिखाना चाहिए। उसने कहा, शहीद साहब ने जवाब दिया कि आप तो अपने आका के बदज़ुबानी बर्दाश्त नहीं कर सकते, हम कैसे करें अपने आका की बदज़ुबानी? हैं? हुजूर एक डिस्कशन के दौरान किसी ने जिक्र किया था कि नफली रोज़े चूँकि फ़र्ज़ी नहीं हैं, इसलिए अगर तोड़ दो तो गुनाह नहीं होता और उसका कुफारा नहीं है। हुजूर क्या ये दुरुस्त है? नफली रोज़ों को तोड़ दो तो कफ़ारा तो उनका नहीं है, मगर रोज़ा तोड़ना मना है, नामुनासिब है, मकरूह है, ये कह सकते हैं। ठीक है, अब इजाज़त। MTA International, reaching the corners of the earth.